IBB टीवी की जानिब से डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। आज हम कोयटा कहानी की छठी किस्त पेश कर रहे हैं। पाँचवीं किस्त में मैंने बल्कि चौथी और पाँचवीं किस्त में मैंने रेलवे का जिक्र किया था, रेलवे लाइन का जिक्र किया था, जिससे इस इलाके की, जैसे दुनिया भर में हुआ उस ज़माने में, कि रेलवे लाइन जहाँ जहाँ से गुज़री वहाँ की सकाफ़त, तिजारत, इक़्तिसादियात पर उसके असरात, बहुत गहरे असरात मुरतब हुए। अब ज़रा हम आज बलूचिस्तान के तनाज़ुर में कोयटा शहर जो तकरीबन बलूचिस्तान के बीच में आबाद किया गया, तामीर किया गया, उसकी सकाफ़त और सकाफ़ती इम्तिज़ाज और समाजियात, एक तरीके से सोशियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी इर्तिक़ा का अमल, ज़माने की तेज़ रफ्तारी और जिद्दत के साथ उसके असरात, इन तमाम का जायज़ा लेंगे। ये जब नसीर खान नूरी का अहद आया तो ये वो दौर है जब बलूचिस्तान में कोयटा वादी के तौर पर था और कल्लात जो है उनका एक पाया तख्त था, और इसके बाद ये सिलसिला आगे बढ़ता रहा। अंग्रेज़ की आमद और पहली अंग्रेज़ अफ़गान जंग के मौके पर भी ये इलाक़ा अगरचे उनकी गुज़रगाह रहा, लेकिन कोई बड़ी शहरी आबादी नहीं थी। कबायली माशरे के एतबार से बाज़ सोशियोलॉजिस्ट यानी माहिरीन ने समाजियात, समाजी उलूम का कहना है कि कबायली माशरों में शहरी ज़िंदगी या शहरियत का हिस्सा कम होता है उनकी सकाफ़त में, लेकिन मैं यहाँ इससे इख्तिलाफ थोड़ा सा करूँगा, क्योंकि जहाँ तक चंगेज़ खान के पोते हलाकू खान का ताल्लुक़ है तो ठीक है कि उसने शहर बर्बाद किए, लेकिन उसी के नस्ल से और उसी के आगे जब तुर्क और मुग़लों का थोड़ा सा पीरियड आगे बढ़ता है तो हमें तैमूर, अमीर तैमूर मिलते हैं, जिन्होंने समरकंद व बुखारा जैसे शहर आबाद किए, जिसके बारे में एक किस्सा भी है कि हाफिज़ शिराज़ी का शेर है कि अगर आन तुर्क शिराज़ी बदस्ते आरदे दिल मारा, बखाले हिंदू अज बख्शम समरकंद व बुखारा रा। 1385 में जब अमीर तैमूर ने ईरान को फतह किया तो सामने पेश किया गया हाफिज़ शिराज़ी को, और उसने कहा, हाँ अब बताओ, वो समरकंद बुखारा जिसे मैंने इतने मेहनत से, इतने शौक़ से तामीर करवाए ये शहर, और तुम जो हो अपने महबूब की गाल के एक तिल के बदले दे देते हो ये बख्शिश। तो उसका जवाब बड़ा खूबसूरत था कि हुजूर अगर इतनी बड़ी बड़ी बख्शिशें ना करते तो आज हमारा ये हाल होता। बहरहाल इस पर तैमूर मुस्कराया और उसने उसे बख्श दिया। हम फिर आते हैं कोयटा पर। कोयटा की वादी को अगर आप देखें तो जहाँ तक अफ़गान और तुर्क मंगोल कबाइल का ताल्लुक़ है तो वो अफ़गानिस्तान, सेंट्रल एशिया और फिर शुमाली बलूचिस्तान के इलाके में जहाँ भी हैं हमें दिखाई देते हैं, नज़र आते हैं। यहाँ पर कोयटा के नज़दीक इनका, या कोयटा में इनका मिलाप होता है। दूसरी तरफ अगर हम बलूच कबाइल का जायज़ा लें तो यह आज से 1350-1400 साल पहले अरब से आए, अरब से इन्होंने
نقل مکانی کی اور ملک شام حلب سے نکلے اور یہاں پہنچے۔ ان میں ایک قبیلہ کرد بھی ہے، اور جس سے ہمارے دوست اپنے بہت مشہور جو ایڈوکیٹ ہیں اور سرگرمیوں میں مصروف رہتے ہیں، ہمیں دکھائی دیتے ہیں، سیاسی اور سماجی، علی احمد کرد، انہوں نے میری یہ کتاب 1.5 صدی کی ریل پر لکھا بھی ہے۔ یہ قبیلہ بھی کوئٹہ کے نزدیک مچھ میں اور بولان میں اس کے زیادہ لوگ آباد ہیں، اور یہ قبیلہ جو ہے یہ عرب جو عراق ہے، ترکی ہے اور ایران ہے، اس کے درمیان اس طرح ان خطوں پہ آباد ہے کہ یہ علاقے ان کی سرحدوں سے ملتے ہوئے آپس میں جڑتے ہیں۔ تو اس حساب سے دیکھا جائے تو یہ دو طرح، دو مزاج، دو ثقافتوں کا ایک نسلی اعتبار سے قبائلی مزاج لیے ہوئے یہ کوئٹہ ایک ایسا مرکز یا سنگم یا جسے کہیں حسین امتزاج یا دو رہا ہے اس وقت جب یہاں پر انگریز نہیں آیا تھا۔ لیکن یہاں پر شہر نہیں بلکہ ایک قلعے تھے، آبادی تھی، لیکن ہم اسے شہر نہیں کہہ سکتے۔ تو اس اعتبار سے بھی دیکھیں تو کوئٹہ کا پس منظر اگر سماجی ثقافتی اعتبار سے ہے تو یہ اس پورے خطے میں ایک منفرد مزاج رکھتا ہے۔ احمد شاہ ابدالی اور نصیر خان نوری کا جو تعلق، جو ایک دوسرے کی مدد اور ایک دوسرے سے اشتراک، اور قلات کی ریاست، بلوچستان کی ریاست کا ایک خود مختار اور آزاد حیثیت، اس میں یہ دونوں چیزیں بہت ایک کہیے کہ ایک تنوع کے ساتھ سامنے آئیں۔ اس وادی کے اندر اور اس وادی سے ملحقہ علاقوں میں اگر پشین سے لے کر مستونگ تک دیکھیں، نوشکی تک دیکھیں، تو انگریز کی آمد سے پہلے جو سلسلہ یا ثقافتی مزاج تھا وہ ایک حکومت تھی خان آف قلات کی، اور اس کے علاوہ جو نظام تھا، مثلا اگر تعلیم کو دیکھیں تو ہزاروں مکتب موجود تھے، اور جو اس زمانے کا نظام تعلیم تھا اس کے مطابق یہاں اس خطے میں جو لٹریسی ریٹ، شرح خواندگی تھی، وہ 45% سے زیادہ تھی، اور اس کے ساتھ ہی جو اعلیٰ مزاج کے لوگ تھے، یا جسے ہم تعلیم یافتہ دانشور کہتے ہیں، ان کے پاس ایران کے حوالے سے فارسی ادب، ثقافت، تعلیم اور دیگر علوم کے حوالے سے، اور پھر سینٹرل ایشیا کے حوالے سے، اور ساتھ پھر چونکہ بلوچ قبائل جو نکلے ہیں یہاں پر آئے ہیں، وہ اپنے ساتھ ہی مطلب اولین مسلمان ہیں جو اپنے ساتھ اسلامی تعلیمات لے کر آئے، جبکہ اغوان یا ایران یہاں پر عربوں کے ذریعے یا عرب سے اسلام پہنچا۔ تو یہ ایک ثقافت سی اب سامنے آئی۔ اب جب کوئٹہ شہر آباد ہو گیا تو یہاں کی سرگرمی اس خطے میں، چونکہ اس پورے 1.5 میل مربع کلومیٹر میں جو کچھ انگریز نے کیا، اس میں چھاونی بھی ہے، چھاونی بڑی زبردست چھاونی ہے، اس میں کوئٹہ کلب بھی آ گیا، اس میں اس زمانے کا آج بھی دنیا کے بہترین ملٹری کالجوں میں سے ایک کالج، اسٹاف کالج، اور ایک اچھی بھرپور مضبوط چھاونی جس میں 12,500 فوج، اس کے ساتھ شہر۔ اب شہر میں جو محکمے AGG کا وہ
آج ہم اس کو یہاں کا اختتام کرتے ہیں اس قسط کا، لیکن اگلی قسط بھی یہیں سے ہم شروع کریں گے.